आप देख रहे हैं SK TV। दोस्तों, मशरिक़ वस्ती की आग जो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। इसराइल, फ़लस्तीन, लबनान, ईरान और यमन के दरमियान एक नई जंगी लहर उठी है जिसने पूरी दुनिया को हिलाकर रख दिया है। लेकिन सबसे अहम सवाल यह है कि इस जंग में असल में क्या खेल हो रहा है, कौन किसके साथ है और सबसे बढ़कर असल नुकसान किसका हो रहा है। आइए आज की वीडियो में इसको समझने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, कुछ दिन पहले इसराइल ने यमन पर हमला किया। इस हमले में यमन के सिविल हुकूमत के वुज़रा और वजीर आजम को निशाना बनाया गया। ये एक बहुत बड़ा वाकया था, लेकिन यमन के हुसी ने ऐलान किया कि वो इस खून का बदला जरूर लेंगे, और हुआ भी यही। अगले ही दिन एक इस्राएली कार्गो जहाज पर हमला किया गया जिससे इसराइल को बहुत बड़ा नुकसान पहुंचा। दोस्तों, यहाँ सोचने की बात यह है कि हुसियों के पास वो जदीद टेक्नोलॉजी नहीं जो इसराइल के पास मौजूद है। ना उनके पास अमेरिका जैसा बड़ा हिमायती है, ना यूरोप जैसा पुष्टपना, लेकिन इसके बावजूद हुसी डट कर मुकाबला कर रहे हैं। और सबसे बढ़कर वो मुसलसल कहते हैं कि हम गजा के मजलूम अवाम के साथ खड़े हैं। अब दोस्तों, इस सब में मीडिया की मुनाफकत आप देखिए। जब भी आलमी मीडिया हुसियों या हिजबुल्ला या इसराइल की मज़ाहमती तंजीम हम बात करता है तो हमेशा लिखता है ईरान के हिमायत याफ्ता हुसी। लेकिन जब इसराइल की बात आती है तो कभी भी किसी भी मीडिया प्लेटफॉर्म पर यह नहीं लिखा जाता कि अमेरिका का हिमायत याफ्ता इसराइल। हालांकि हकीकत तो यह है कि इसराइल को हर तरह की मदद अमेरिका से मिलती है। पैसा, हथियार, इंटेलिजेंस, टेक्नोलॉजी, सब कुछ। ये है मीडिया का दोहरा मेयार जिसका शिकार आम लोग बन रहे हैं। अब इन सब में इसराइल का असल मंसूबा है क्या? इसराइल का मंसूबा है कि वो गजा को खत्म करके नया रेवीरा बनाए। दोस्तों, एक अहम इंकशाफ हुआ कि अमेरिका और इसराइल ने एक मंसूबा बनाया है जिसे ग्रेट कहा गया, यानी गजा रिकंस्ट्रक्शन, इकोनॉमिक एक्सेलरेशन एंड ट्रांसफॉर्मेशन। Skyscrapers as far as the eye can see. This is what Donald Trump's vision for the so-called Gaza Riviera looks like. This illustration figures in a 38-page prospectus seen by the Washington Post. The proposal, called the Gaza Reconstruction, Economic Acceleration and Transformation Trust, states the Gaza Strip would be placed under U.S. administration for 10 years, while it is transformed into a tourism and technology hub. Also envisaged is the voluntary departure of the 2 million inhabitants to other countries or to restricted secure zones inside the enclave during reconstruction. To encourage the departures, the plan would offer Gazans $5,000 in cash and subsidies for 4 years of rent and 1 year of food. Property owners would be given a digital token which they can use to finance a new life elsewhere or redeem for an apartment in the 6 to 8 new so-called AI-powered smart cities to be built in Gaza. The Washington Post says the plan was laid out by Israelis who are behind the self-styled Gaza Humanitarian Foundation, which has been entrusted by Israel with distributing food aid, but which has been subject to fierce criticism by human rights groups. The US president has grasped the opportunity to apply an area he knows best, property development, to Gaza with the help of his son-in-law Jared Kushner, who attended a meeting on the future of Gaza Trump hosted at the White House last Wednesday. Though the Israeli far right has welcomed the plan, Trump's glittering vision of a pacified Gaza has been rejected by many Western governments and condemned by human rights groups who say it will facilitate the ethnic cleansing of Gaza. दोस्तों, सादा अल्फाज में ये है कि गजा के लोगों को जबरदस्ती वहां से निकाल दिया जाए। हर शख्स को चंद $1000 का लालच दिया जाएगा और फिर गजा को खाली करवा कर वहां पर बड़े बड़े होटल, क्लब और तफरीही मराकिज बनाए जाएंगे। यानी इस्लामी तारीख, इस्लामी तहजीब और फलस्तीनी अवाम का नामो निशान वहां से मिटा दिया जाएगा। ये मंसूबा गजा को एक इब्राहिमी रेवीरा में बदलने की साजिश है जहां मुसलमानों का कोई वजूद बाकी ना रहे। मगर दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि इन सब में इसराइली फौज डर रही है और उसके अंदर एक खौफ बैठ चुका है। लेकिन सवाल यह है कि क्या इसराइल कामयाब होगा? खुद इसराइल के फौजी अफसरान कह रहे हैं कि अगर गजा पर कब्जा भी कर लें तो भी हम को खत्म नहीं कर सकते। उसको खत्म करना नामुमकिन है और ये जंग इतनी लंबी चलेगी कि इसराइल को भी बहुत भारी नुकसान होगा। यही वजह है कि इसराइल के अंदर फौजी और सियासी क़यादत के दरमियान शदीद इख्तलाफ पैदा हो गए हैं। जबकि दोस्तों, कल ही ट्रम्प ने एक इंटरव्यू में कहा अमरीकी सियासत में इसराइल का असर खत्म हो रहा है। ये बहुत बड़ी बात है।
امریکہ میں نوجوان نسل اب اسرائیل کی حمایت نہیں کرتی، بلکہ وہ صاف دیکھ رہے ہیں کہ اسرائیل فلسطینی عوام پر ظلم کر رہا ہے، عورتوں اور بچوں کو قتل کر رہا ہے۔ اسی لیے دنیا میں اسرائیل کی ساکھ ریپوٹیشن تیزی سے تباہ ہو رہی ہے۔ دوستو یہ صرف جنگ نہیں بلکہ یہ ایک پوری قوم کو مٹانے کی ایک سوچی سمجھی سازش ہے۔ اب ذرا دیکھیے دوستو، 250 سے زیادہ صحافی مارے جا چکے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھوکا مارا جا رہا ہے، عورتوں پر بم گرائے جا رہے ہیں۔ دوستو یہ جنگی جرائم نہیں تو اور کیا ہے؟ اور ان سب میں عرب کے حکمرانوں کی خاموشی پر بھی ایک سوال اٹھتا ہے کہ عرب حکمران کہاں کھڑے ہیں؟ زبانی جمع خرچ، پریس کانفرنسز، سخت الفاظ، بس اتنا ہی۔ جبکہ دوستو حقیقت تو یہ ہے زیادہ تر عرب ممالک اب بھی اسرائیل سے تجارتی تعلقات قائم رکھے ہوئے ہیں، حتیٰ کہ ترکی جیسے ملک جو بڑے بڑے دعوے کرتا ہے پس پردہ اسرائیل کے ساتھ کاروبار جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اور دوستو جو حالات و واقعات اس ٹائم اسرائیل نے فلسطین میں بنائے ہوئے ہیں، ان سب کی آڑ میں وہ مسجد اقصی پر بھی حملہ کر رہا ہے۔ اور اسی دوران ایک خوفناک خبر سامنے آئی، اسرائیل نے مسجد اقصی کے نیچے خفیہ کھدائی شروع کر دی ہے۔ اس کا مقصد صاف ہے، مسجد کی بنیادوں کو کمزور کرنا۔ ذرا سوچئے دوستو، دنیا کی تیسری بڑی مقدس مسجد جس کے ساتھ یہ ظلم کھلے عام ہو رہا ہے اور مسلم حکمران خاموش ہیں۔ ראש הממשלה, איפה אנחנו? אנחנו ברחוב עולי הרגל, בעיר דוד. סיפור מדהים, תסתכל רגע למצפות. אלה המצפות שעליהן דרכו אבותינו. היו יורדים שם במחת השילוח, טובלים, עולים ברחוב הזה עד למעלה, עד הר הבית, מתפללים בבית המקדש. אותה עוד היום ירושלים העתיקה, החדשה בידינו, ותמיד תישאר בידינו. دوستو حقیقت اس وقت یہ ہے کہ غزہ کے مظلوم بچے، بھوکی مائیں، بے گھر خاندان، یہ سب اس جنگ کے اصل شکار ہیں۔ اسرائیل اور امریکہ کی سیاست، عرب حکمرانوں کی بے حسی اور یورپ کی منافقت کے بیچ صرف فلسطینی عوام قربانی کا بکرا بن رہے ہیں۔ اب سوال یہ کہ کیا ہم صرف تماشائی بنے رہیں گے؟ کیا ہماری کوئی ذمہ داری نہیں؟ کیا ہم صرف فلسطین کے بچوں کو بھوکا پیاسا مرتا ہوا دیکھتے رہیں گے؟ دوستو ہمیں کم از کم اپنی آواز بلند کرنا چاہیے تاکہ دنیا کو یاد رہے کہ یہ ظلم ہے اور ظلم کے مقابلے میں خاموشی سب سے بڑا جرم ہے۔ دوستو اگر آپ چاہتے ہیں کہ فلسطین کی یہ حقیقت دنیا تک پہنچے تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کمنٹ میں اپنی رائے ضرور بتائیں۔ کیا عرب ممالک کبھی عملی طور پر فلسطین کے ساتھ کھڑے ہوں گے؟ اور ہاں، میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا تاکہ آپ کو ایسے ہی حقائق پر مبنی ویڈیوز ملتی رہیں۔ اب میں ملوں گا آپ کو ایک ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔